अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वासफ भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वासफ भट्टी ऑफिशियल। वजारत मजहबी अमूर ने पाकिस्तान में हज के लिए जाने वाले दोस्तों के लिए, मुसलमानों के लिए दरख्वास्तें लेने की तारीख का ऐलान कर दिया है। बहुत अहम फैसले हुए हैं, कुछ रायत भी हुई है उस पैकेज में। और सबसे अहम जो बात है वो ये है कि अब औरत जो है वो बग़ैर महरम के हज पर जा सकती है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने यह फ़ैसला किया है। ये फ़ैसला क्यों हुआ है, इसकी क्या वजूहत थी? अब औरत बग़ैर महरम के अगर सफ़र करती है हज के लिए तो उसको कौन कौन सी चीज़ों का ख्याल रखना है, हज पैकेज में कितनी रायत हुई है, जनूबी रीजन और शुमाली रीजन जो है उनमें क्या फ़र्क है और कितने पैसों का फ़र्क है, और दूसरा ये है कि बुनियादी सहूलतें कौन सी दी जाएंगी, इख्तियारी सहूलतें कौन सी दी जाएंगी, टोटल पैकेज कितना होगा, और कौन कौन सी हदायत हैं हज आज़मीन हज के लिए, और कौन कौन सी शराइत जो है वो पूरी करनी ज़रूरी है जिन लोगों ने एप्लीकेशन देनी है, और एप्लीकेशन का प्रोसेस क्या होगा, और कौन कौन से बैंक में एप्लीकेशन दी जा सकती हैं, और इसके अलावा और बहुत सारी मालूमात हैं जो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए शेयर करेंगे। बड़े इन्फॉर्मेटिव न्यूज़ हैं आप लोगों के लिए। हज जिन लोगों ने करना है, कौन कौन से लोग हज नहीं कर सकते हैं, ये तमाम बातें जो हैं वो आज की इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये बताते हैं कि आज़मीन हज हज यानी कि जिन लोगों ने भी हज अदा करना है, ख्वाहिशमंद हैं, उनके लिए कौन सी डेट तक वो एप्लीकेशन दे सकते हैं। तो 27 नवंबर से लेके 12 दिसंबर 2023 तक डेट है। जो भी लोग हज के लिए, हज की अदायगी के लिए जाना चाहते हैं, वो इन तारीख़ों के दरमियान 27 नवंबर से लेके 12 दिसंबर तक अपनी एप्लीकेशन जो है वो जमा करवा सकते हैं। कौन कौन से बैंकों में करवा सकते हैं, कौन कौन से बैंक जो हैं जिनको नामज़द किया गया है एप्लीकेशन लेने के लिए, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसमें नेशनल बैंक है, हबीब बैंक है, यूनाइटेड बैंक है, फैसल बैंक है, बैंक अल हबीब है, अस्करी बैंक है, द बैंक ऑफ पंजाब है, एमसीबी बैंक है, अलाइड बैंक है, मेज़ान बैंक है। इसके अलावा सुनहरी बैंक है, बैंक अल-फलाह, बैंक इस्लामी, हबीब मेट्रो बैंक है, और ज़री तरक्याती बैंक है। ये वो बैंक हैं जो वजारत दिफा ने और हुकूमत पाकिस्तान ने जिनको नामज़द किया है कि इन बैंक्स में किसी जगह पे भी आप एप्लीकेशन जो है वो ऑनलाइन भी आप जमा करवा सकते हैं। अब इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, यानी कि दरख्वास्त गुजार को कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिस पे उन्होंने अमल करना है, या जो उसकी क्वालिफ़िकेशन है वो ज़रूरी है। तो इसमें नादरा का शनाख्ती कार्ड होना चाहिए आपका, 16 दिसंबर तक वो कारामद हो, और अगर उसके बाद भी है तो उसमें फिर ये है कि पासपोर्ट के लिए जो आपका टोकन है वो भी चल जाएगा, और पासपोर्ट आपका जो है 16 दिसंबर तक वैलिड होना चाहिए। एक तो ये इसमें आ गया। दूसरा इसमें ये है कि एक ग्रुप में अगर लोग जा रहे हैं तो उस ग्रुप के जितने भी अफराद हैं उनके लिए ये लाजम है कि एक ही पैकेज जो है वो तमाम लोगों ने, ये नहीं हो सकता कि एक जो है वो शॉर्ट हज के लिए जाए या एक लॉन्ग हज के लिए जाए। तो जो भी पैकेज अगर आप ग्रुप में जा रहे हैं तो फिर आपको एक ही पैकेज जो है वो लेना है आपने, उसके अलावा दूसरा पैकेज नहीं ले सकते। और कौन से लोग जो हैं वो अब अप्लाई नहीं कर सकते हैं, 2017 से लेकर 2023 तक जिन लोगों ने हज अदा किया है वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकेंगे। इस साल जो नेक्स्ट हज आ रहा है उसके लिए वो अप्लाई नहीं कर सकेंगे, लेकिन वो लोग जो महरम के तौर पर या अटेंडेंट के तौर पर साथ गए हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी सीनियर सिटीज़न है, यानी कि जिस शख्स की उम्र, ख्वाह वो औरत है या मर्द है, अगर उसकी उम्र 80 साल या इससे ज़्यादा है तो फिर उसके साथ एक अटेंडेंट होना ज़रूरी है। यानी कि अटेंडेंट के बगैर 80 ईयर्स का कोई भी शख्स, औरत हो या मर्द हो, मुसलमान, वो फिर हज के लिए एप्लीकेशन नहीं दे सकेगा। उसने एप्लीकेशन देनी है तो फिर अटेंडेंट को उसने साथ उसके मेंशन करना है। अब आते हैं इस बात पे कि औरत जो है वो फ़र्स्ट टाइम हिस्ट्री में, हमने तो इससे पहले कभी सुना भी नहीं था और शरई मसला भी बयान करते थे उलमा इकराम के, औरत बग़ैर महरम के हज अदा नहीं कर सकती या हज के लिए जा नहीं सकती या एप्लीकेशन ही नहीं दे सकती। लेकिन इस दफ़ा इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने ये डिक्लेयर कर दिया है कि औरत बग़ैर महरम के हज अदा कर सकती है। उसको किसी भी महरम में आपको भी पता है कि शोहर, वालिद, भाई, बेटा, दादा, नाना, चचा, मामू, भतीजा, भांजा, पोता, नवासा, ये सारे, इनमें से कोई ना कोई रिश्तेदार अगर साथ होता था तो फिर ही औरत जो है वो हज परफॉर्म कर सकती थी। लेकिन अब
نظریاتی کونسل جو اسلامی نظریاتی کونسل ہے اس نے کہا ہے کہ اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ عورت اگر حج کرنا چاہتی ہے تو وہ اکیلی جا سکتی ہے، لیکن اس نے کیا کوائف دینے ہیں، 3 شرائط اس پہ انہوں نے لگائی ہیں کہ 3 یہ شرطیں اس نے پوری کرنی ہیں تو وہ بغیر محرم کے بھی حج پر جا سکتی ہے۔ وہ 3 شرطیں جو ہیں وہ کون سی ہے؟ ایک تو اس نے حلف نامہ دینا ہے اس چیز کا کہ اس نے اپنے والدین سے یا شوہر سے اجازت لی ہے اس بات کی، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ کسی بھی قابل اعتماد جو خواتین کا گروپ ہوگا، گروپ کی شکل میں جہاں پہ خواتین جا رہی ہیں اس میں شامل ہو کے وہ جا سکتی ہے۔ اور تیسری آخری جو اس پہ قدغن ہے وہ یہ ہے کہ وہ یہ بھی بیان حلفی دے گی کہ اس کو کسی قسم کا حج کے دوران جو ہے کسی فساد یا خطرے کا کوئی اندیشہ نہیں ہے۔ یہ 3 چیزوں پہ بیان حلفی لکھنا ہے۔ تو عورت جو ہے وہ فرسٹ ٹائم جو ہے یہ ایک نئی چیز آئی ہے، اس سے پہلے تو بہت زیادہ لوگ اس کو شرعی حوالے سے بڑی قدغن لگاتے تھے، لیکن یہ جو ہے چیز اب آ گئی ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے یہ کہا ہے کہ کوئی بھی عورت جو ہے وہ بغیر محرم کے سفر بھی کر سکتی ہے اور حج بھی ادا کر سکتی ہے۔ اور اس کے بعد اس کے پیکج پہ آتے ہیں کہ پیکج میں کتنی کنسیشن جو ہے وہ حکومت پاکستان نے دی ہے سرکاری حج کے لیے، تو وہ تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ جو ہے وہ رعایت دی ہے سرکاری حج کے لیے۔ اب اس کا 2 ریجن چونکہ پاکستان میں علیحدہ علیحدہ سے بنائے ہوئے ہیں، ایک جنوبی ریجن ہم اس کو بولتے ہیں، ایک شمالی ریجن ہے۔ جنوبی ریجن میں کراچی، کوئٹہ اور سکھر، یہ 3 جو ایریاز ہیں یہ جنوبی ریجن میں آتے ہیں، جبکہ باقی جتنے بھی شہر ہیں پاکستان کے وہ شمالی ریجن میں آتے ہیں۔ تو جنوبی ریجن والوں کے لیے 10,65,000 کا پیکج ہے، اور شمالی ریجن کے والوں کے لیے جو ہے وہ 10,75,000 روپے کا پیکج ہے۔ اس میں جو ہے وہ سرکاری حج ہو سکتا ہے، اور وہ لوگ جو اوورسیز پاکستانی ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں اور وہ وہاں سے اگر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو پھر ان کے لیے جو ہے وہ ڈالرز میں ہے $3765 جو ہیں وہ لوگ جو جنوبی ریجن کے ہیں وہ پے کریں گے، اور اس طرح شمالی ریجن کے جو ہیں وہ $3800 جو ہیں وہ پے کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ جو 2 چیزیں ہیں، ایک لانگ حج پیکج ہے اور ایک شارٹ حج پیکج ہے۔ لانگ حج پیکج جو ہے وہ 38 سے 42 دن کا ہوتا ہے، اس میں مدینے میں آپ نے 8 دن رہنا ہے۔ اسی طرح شارٹ حج پیکج جو ہے وہ 20 سے 25 دن کا ہے، اور اس میں مدینے میں آپ نے 5 سے 3 دن رہنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو کون سے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ ریکوائرڈ ہیں اس کے لیے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کے لیے جو روانگی فٹنس سرٹیفکیٹ ہے وہ مشروط ہے، وہ آپ نے لینا ہی لینا ہے۔ اگر آپ بیرون ملک سے اپلائی کر رہے ہیں تو وہاں سے پھر آپ نے میڈیکل سرٹیفکیٹ، فٹنس سرٹیفکیٹ بنوا کے بھیجنا ہے، یا سادہ پیج پہ آپ نے ایک بیان حلفی دینا ہے جس میں آپ نے یہ اقرار کرنا ہے یا لکھنا ہے، ڈکلیئر کرنا ہے کہ میں فزیکلی فٹ ہوں اور حج جو ہے وہ پرفارم کر سکتا ہوں۔ اس میں نے آپ کو حج کا پیکج بھی بتا دیا ہے، میں نے یہ بھی بتا دیا کہ رعایت کتنی ہوئی ہے، یہ بھی بتا دیا کہ خواتین کے لیے اب جو ہے وہ محرم کے بغیر وہ حج ادا کر سکتی ہیں۔ ڈیٹس میں نے آپ کو بتا دی ہیں، دوبارہ پھر بتا دیتا ہوں، 27 نومبر سے لے کے 12 دسمبر تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس میں پہلے آئیے اور پہلے پائیے والا معاملہ ہے۔ ان سرکاری جو ہے اس میں پھر وہ قرعہ اندازی والا معاملہ وہ بعد میں دیکھیں گے، پہلے جیسے جیسے اپلیکیشن آپ کی آتی جانی ہے تو انہوں نے انٹرٹین کرنی ہے، لہٰذا برانچ بھی میں نے آپ کو ساری اس میں بتا دی ہیں کہ کس کس برانچز میں آپ یا بینک میں آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ آن لائن بھی ہو رہی ہے، ان کی ویب سائٹ پہ آپ چلے جائیں گے، وہاں پہ بھی اپلیکیشن آپ دے سکتے ہیں۔ پیکج آپ کو بتا دیے ہے 10,75,000 جو ہے وہ شمالی ریجن کے لیے اور جنوبی ریجن کے لیے 10,65,000 ہے۔ تو آج کا پروگرام جو ہے وہ اسی حوالے سے تھا کہ یہ انفارمیٹو تھا۔ امید کرتے ہیں آپ اپلیکیشن ضرور دیں، بہت بڑی سعادت ہے، بلکہ ہر جو وسیلے والا بندہ ہے، وسائل والا بندہ ہے، اس کے لیے جو ہے یہ فرض بھی ہے، تو ضرور اپلیکیشن دیں، لیکن جتنی جلدی آپ اپلیکیشن دے دیں گے اتنا ہی آپ کو جلدی انٹرٹین کر لیا جائے گا، ادروائز پھر پرائیویٹلی تو مہنگا پڑتا ہے۔ تو یہ ڈیٹس آپ نہ بھولیے گا اور فوراً اپلیکیشن دیں۔ ڈاکومنٹ آپ کو بتایا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ، اگر پاسپورٹ آپ کا مطلب اس کا ایکسپائر ہو گیا یا بننے کے لیے دیا ہے تو آپ کا جو ٹوکن ہوتا ہے وہ بھی آپ اس پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو فٹنس سرٹیفکیٹ کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اسی طرح باقی چیزیں بھی تقریباً ساری ہم نے ڈسکس کر لی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔